अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन प्रोग्राम नेकियों का ख़जाना के साथ हाज़िर हूँ। हमारा पहला प्रोग्राम अज़ान से मुतालिक था, दूसरा प्रोग्राम हमारा वज़ू से मुतालिक था और आज का प्रोग्राम नमाज से। नमाज एक फ़र्ज़ इबादत है, अरकान इस्लाम में दूसरा रुकन और अल्लाह करीम की इबादत का बेहतरीन तरीका। जब कोई बंदा नमाज पढ़ता है तो अल्लाह करीम के हुज़ूर अपने आप को पेश करता है, अल्लाह करीम का ज़िक्र करता है, आजिज़ी और इनकी सारी पेश करता है और अल्लाह करीम के हुज़ूर अपनी दुआ करता है और अपनी हजात जो है वो पेश करता है, क्योंकि उसे यकीन कामिल है कि अल्लाह करीम से बढ़ के कोई हाजत रवा नहीं है। लेकिन नमाज हमें जो है वो इस तरह पढ़ने की ज़रूरत है जिस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने फरमाया कि नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे नमाज पढ़ता देखो। नमाज रोज़े महशर जो है वो सबसे पहला सवाल भी जो है वो नमाज के बारे में होएगा। जो बंदा इस सवाल का जवाब देने में कामयाब रहा इंशाअल्लाह ताला वो आगे भी कामयाब है। नाज़रीन, आज का जो है वो हमारा प्रोग्राम नमाज से मुतालिक और नमाज पढ़ने से पहले ये बताते चलूँ कि 2 रकअत तहियतुल वज़ू आप पढ़ें और उसके बाद नमाज पढ़ें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि बिलाल तुम्हारा कौन सा अमल है, जब मैं नमाज और कुरान के अलावा जो है वो तुम्हारा कौन सा अमल है, क्योंकि मैंने वहाँ जब मैं मेराज पे गया तो वहाँ मैंने तुम्हारे कदमों की आवाज़ सुनी। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जब से ईमान लाया हूँ मैं नमाज पढ़ने से पहले 2 रकअत तहियतुल वज़ू पढ़ता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी नमाज में जो है वो 2 रकअत तहियतुल वज़ू जो है वो ज़रूर शामिल करें। इसके बाद नमाज जो है वो रूटीन में पढ़ी जाती है और फिर रुकू तक नमाज पढ़ें। रुकू से जब आप खड़े होते हैं तो उसमें समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द पढ़ते हैं। तो साथ जो है वो आप ये ज़िक्र ज़रूर शामिल कर लें, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फ़ी। इसका तल्लुक़ जो है वो ये ज़िक्र जो है वो बुखारी शरीफ से लिया गया है। इसके बाद आप सजदे में चले जाते हैं और सजदे के बाद बैठते हैं। दूसरा सजदा करने से पहले जब आप बैठते हैं तो 2 सजदों के दरमियान जो है ज़िक्र पढ़ा जाता है वो ये है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरनी वरहमनी वहदनी व आफ़ीनी वर्ज़ुक़नी वजबुरनी वरफ़ानी। ए अल्लाह मेरी मग़फ़रत फरमा, मुझे हदायत दे, मुझे आफ़ियत और सलामती से नवाज, मुझे बरकतों वाला रिज़्क़ दे, मेरी बिगड़ी बना दे, मुझे रिफ़त और बुलंदी से सरफराज फरमा। यानी रिफ़त और बुलंदी से मतलब ये है कि जिस हाल में मैं रह रहा हूँ अल्लाह मुझे इससे थोड़ा बेहतर कर दे, मतलब स्टेटस वाइज मुझे इससे बेहतर कर दे। नाज़रीन देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने कितनी खूबसूरत दुआ फरमाई। यानी इसमें मेरी आपकी हर बंदे की हर वो ज़रूरत है दुआ करना जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार ने हमें दुआ सिखाई। ये ज़रूरत है हर बंदे की कि वो हर बंदा ये दुआ करे। 2 सजदों के दरमियान आप ये ज़िक्र पढ़ें, उसके बाद दूसरा सजदा, फिर नमाज दरूद और उसके बाद आपने सलाम फेर लिया और नमाज आपकी होगी मुकम्मल। तो जब आप फजर की 2 सुन्नत पढ़ते हैं तो 2 सुन्नत पढ़ने के बाद जो है वो सुन्नत की दुआ वो आप ज़रूर पढ़ें। मैं आपको बताती चलूँ वो इस तरह से है, अल्लाहुम्मा अजअल फ़ी क़ल्बी नूरन वफ़ी बसरी नूरन वफ़ी समई नूरन व अन जमीनी नूरन व अन यसारी नूरन व फ़ौक़ी नूरन व तहती नूरन व अमामी नूरन व खल्फ़ी नूरन वजअली नूरन व फ़ी लिसानी नूरन व असबी नूरन व लहमी नूरन व दामी नूरन व शारी नूरन व बशरी नूरन वजअल फ़ी नफ्सी नूरन व आज़िम ली नूरन अल्लाहुम्मा आतीनी नूरन। तर्जुमा इसका नाज़रीन इस तरह से है, ए अल्लाह मेरे दिल में नूर कर दे, मेरी आँखों में नूर, मेरे कानों में नूर, मेरे दाएं नूर, मेरे बाएं नूर, मेरे ऊपर नूर, मेरे नीचे नूर, मेरे सामने नूर, मेरे
پیچھے نور اور میرے لیے نور کر دے، میری زبان میں نور، میرے پٹھے نورانی کر دے، میرا گوشت نورانی، میرا خون نورانی، میرے بال نورانی، میرا بدن نورانی، میرا نفس نورانی، اور بہت ہی نور بخش دے اے اللہ، بے شک، اور مجھے نور عطا فرما۔ یہ تو تھی جی سنت کے بعد پڑھی جانے والی دعا۔ اس کے بعد آپ فرض پڑھتے ہیں تو فرض پڑھنے کے بعد آپ یہ دعا کریں، اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اور دوسرا آپ چوتھا کلمہ جو ہے وہ ضرور پڑھیں، فرض نماز پڑھنے کے بعد چوتھا کلمہ ضرور پڑھیں۔ اس کے بارے میں یہ ہے کہ جو بندہ چوتھا کلمہ پڑھتا ہے تو اللہ کریم جو ہے اس کی ہر رکعت کو 80 سال کی عبادت کے برابر جو ہے وہ اجر دیتے ہیں، اور اس بندے کی نماز جو ہے وہ قبول ہوتی ہے۔ اور اس چوتھے کلمے کے بعد آپ ایک دفعہ آیت الکرسی ضرور پڑھیں۔ جو آیت الکرسی پڑھتا ہے وہ بندہ جب فوت ہوتا ہے تو اس کو فوراً جنت میں داخل کر دیا جاتا ہے۔ یہ حوالہ طبرانی سے ہے۔ نماز تو مکمل ہو گئی، فرض اور سنت کی دعا بھی ہم نے کر لی، لیکن ناظرین انشاءاللہ تعالیٰ میرے پروگرام کا مقصد جی، ویسے تو آپ ماشاءاللہ سے ذکر اذکار پڑھتے ہوئیں گے نماز کے بعد کے، لیکن اس پروگرام کا مقصد ہی یہ ہے کہ چونکہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہیں وہ عمریں کوئی بہت زیادہ لمبی نہیں ہے، اس لیے کوشش یہ ہے کہ تھوڑا پڑھ کے ہم اللہ سے اجر بہت زیادہ لے لیں۔ تو اللہ کریم ہمیں عطا فرمائے بہت زیادہ جو ہے اجر، ذکر اذکار کچھ اس طرح کے۔ تو جو ہے آج کا پروگرام ہمارا نماز تک مکمل ہوا۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ العزیز جو چند اذکار ہیں وہ پیش کروں گی، لیکن ساتھ ہی یہ بتاتے چلوں ناظرین کہ انشاءاللہ تعالیٰ 1-2 دن تک جو ہے وہ رمضان شریف شروع ہو جائے گا، اور امید کرتی ہوں اور یقیناً ہوگا ایسا کہ آپ لوگوں نے اپنی ضرورت کی جو ہے وہ ہر چیز پہلے سارا ارینجمنٹ کر لیا ہوئے گا، لیکن ساتھ ہی آپ یہ کریں کہ آپ نے رمضان شریف میں جو بھی عبادت کرنی ہے اس کو آپ پہلے لکھ لیں، ایک کاپی کے اندر لکھ لیں، پیج پہ نہ لکھیں کیونکہ ہو سکتا ہے بعد میں آپ کو پیج نہ ملے۔ ایک کاپی کے اوپر لکھ لیں کہ آپ نے روزانہ کیا کیا پڑھنا ہے۔ اگر آپ اینک استعمال کرتے ہیں تو ایک چھوٹی سی باسکٹ لیں، اس کے اندر کاپی رکھیں، اس کے اندر آپ نے جو 5 سورہ شریف رکھنا ہے، قرآن پاک رکھنا ہے، جو بھی مطلب آپ نے پڑھنا ہے وہ سارا کچھ اس باسکٹ کے اندر رکھیں، اپنی اینک رکھیں تاکہ روز روز جو ہے وہ آپ کو ڈھونڈنا نہ پڑے اور ڈھونڈنے میں آپ کا وقت ضائع نہ ہو۔ دوسرا جو ہے یقیناً آپ جس جگہ نماز پڑھتے ہیں وہ جگہ صاف ہی ہے، اور لیکن پھر بھی رمضان شریف کے حوالے سے آپ ایک دفعہ اس جگہ کو دوبارہ سے صاف کر لیں، اپنے جائے نماز جو ہے وہ بھی ضرور تازہ کریں، اور زیادہ سے زیادہ اللہ کریم کرے کہ آپ رمضان شریف کی برکتیں سمیٹیں، اور اللہ کریم ایسا کر دیں اپنے کرم سے اور رحم سے، نہ کہ ہماری کسی کوشش سے۔ اللہ اپنے رحم سے اور کرم سے ایسا کر دیں کہ ہمارا کھانا پینا، اٹھنا جاگنا اور سب کچھ جو ہے وہ جو سب کچھ اللہ کریم کی جو ہے وہ عبادت میں ہو جائے، اللہ کریم کے ذکر میں ہو جائے۔ ناظرین اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز زندگی رہی تو کل جو ہے نماز کے بعد کیے جانے والے اذکار پہ جو ہے اگلا پروگرام انشاءاللہ تعالیٰ کروں گی۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہم آمین۔